बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेंडिंग लाइफ यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो में मैं इंशाअल्लाह आपको आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल बताऊंगा। आयतुल कुर्सी के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, जिनमें से चंद का जिक्र हम इस मजलिस में करेंगे। अल्लाह ताला मुझे बयान करने और आपको सुनने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो आयतुल कुर्सी एक ही आयत है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्ज़ व ला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। क्योंकि इसमें कुर्सी का लफ्ज़ आता है, वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्ज़, तो इसलिए इसको आयतुल कुर्सी कहते हैं। और ये अल्लाह ताला की तारीफ़ है एक किस्म की। इसका तर्जुमा ये है, अल्लाह वो है कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं है, जिंदा है, कारखाना आलम को कायम रखने वाला है, ना उसको ऊँघ आती है ना नींद। उसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। कौन है जो उसके इज़्न के बगैर इसकी जनाब में किसी की सिफारिश करे, यानी उसकी मर्जी के बगैर कौन उसके पास किसी की सिफारिश कर सकता है। जो कुछ लोगों को पेश आ रहा है और जो कुछ इसके बाद होने वाला है वो सब जानता है, और लोग मालूमात में किसी चीज़ पर अहाता नहीं कर सकते मगर जितना वो चाहे, यानी अल्लाह ताला जितना चाहे किसी को इल्म दे देता है। इसकी कुर्सी आसमानों और ज़मीन पर हावी है और इसकी हिफाजत इसको थकाती नहीं, और वो आली शान अजमत वाला है। तो ये तो है जनाब इसका तर्जमा। लेकिन इसके फ़ज़ाइल की तरफ बढ़ते हैं। इसके बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, अगर हम काउंट करना चाहें तो काउंट नहीं कर सकते, लेकिन चंद एक का जिक्र हम यहाँ करते हैं। सैयदना अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तो अपने बिस्तर पर आए तो आयतुल कुर्सी पढ़, तो अल्लाह की तरफ से एक मुहाफ़िज़ हमेशा तेरे साथ रहेगा और सुबह तक शैतान तेरे करीब नहीं भटकेगा। तो इसी तरीके से और भी इसके कुछ फ़ज़ाइल बयान करता हूँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि जो शख्स हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा वो जन्नत में जाएगा, और जो कोई रात को सोते वक्त इसको पढ़ेगा तो वो शैतान और चोर से महफूज रहेगा, यानी उसका घर भी चोर से महफूज रहेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि सदका फ़ितर की हिफाजत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सुपुर्द फरमाई थी, यानी सदका फ़ितर का जो अनाज था उसकी हिफाजत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सुपुर्द की थी। एक शब एक आने वाला आया और गला भरने लगा, तो मैंने उसको पकड़ लिया, यानी हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मैंने उसे पकड़ लिया और कहा कि मैं तुझको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूँगा। तो कहने लगा कि मैं मोहताज और अयालदार हूँ और सख्त हाजतमंद भी हूँ। तो मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तुम्हारे रात के कैदी का क्या बना? तो मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने शदीद हाजत और अयालदारी का वास्ता दिया था, इसलिए मुझे उस पर रहम आ गया और मैंने उसको छोड़ दिया। जब सुबह हुई इसलिए मुझे उस पर रहम आ गया और मैंने उसे छोड़ दिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसने झूठ बोला है, वो फिर आएगा।
مجھے یقین ہو گیا ہے کہ وہ ضرور آئے گا، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ چنانچہ میں اس کا انتظار کرنے لگا، یعنی رات کو اس کا انتظار کرنے لگا کہ اتنے میں وہ آ گیا اور گلہ بھرنے لگا۔ میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا کہ میں تجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کروں گا۔ تو کہنے لگا کہ میں محتاج ہوں، عیالدار ہوں، اب نہیں آؤں گا۔ مجھے رحم آ گیا اور میں نے اسے پھر چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، تمہارے رات کے قیدی کا کیا ہوا؟ میں نے عرض کی حضور، اس کی گریہ زاری پر آج پھر مجھے رحم آ گیا اور میں نے اسے چھوڑ دیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، وہ پھر آئے گا۔ رات کو میں اس کے پھر انتظار میں تھا کہ وہ آیا اور گلہ بھرنے لگا، تو میں نے اس کو پکڑ لیا اور کہا کہ 3 مرتبہ تو کہہ چکا کہ میں نہیں آؤں گا، مگر پھر آ گیا، اب میں تجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ضرور پیش کروں گا۔ تو وہ کہنے لگا کہ تم مجھے چھوڑ دو تو میں تمہیں ایسے کلمات سکھا دوں گا جن سے اللہ تعالیٰ تم کو بہت نفع دے گا، اور وہ یہ ہے کہ تم جب سونے کا ارادہ کرو تو بستر پر آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، صبح تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آیت تمہاری نگہباں ہوگی اور شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آئے گا۔ میں نے اسے پھر چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے قیدی کا کیا ہوا؟ میں نے عرض کی کہ اس نے مجھے چند کلمات سکھائے جن سے اللہ تعالیٰ نفع دے گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بات اس نے سچ کہی ہے، حالانکہ وہ بڑا جھوٹا ہے۔ تمہیں معلوم ہے کہ ان 3 راتوں میں تمہارا مخاطب کون تھا، یعنی تمہارا واسطہ کس سے پڑا تھا؟ میں نے عرض کی نہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو کوئی مصیبت اور سختی کے وقت آیت الکرسی اور سورہ بقرہ کی آخری آیتیں پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی فریاد رسی کرے گا۔ اگر کسی جگہ یا مکان پر جنات کا بسیرا ہو تو وہاں اس کو خارج کرنے کے لیے آیت الکرسی کا 41 یوم میں 40,100 مرتبہ پڑھنا بہت مفید ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پوری ہوتے ہی جنات چلے جائیں گے۔ جو کوئی چاہے کہ وہ چشمے خلائق میں بلند مرتبہ ہو جائے، لوگوں کی نظروں میں معزز اور محترم ہو جائے، تو اسے چاہیے کہ ہر ماہ چاند کے مہینے کی پہلی اتوار کو نصف شب کے وقت اٹھے، غسل وضو کر کے قبلہ رخ ہو کر مصلی پر بیٹھے اور 102 مرتبہ اس طرح سے آیت الکرسی پڑھے کہ اول و آخر درود پاک پڑھے۔ بفضل اللہ تعالیٰ لوگوں کی نظروں میں بلند مرتبہ بن جائے گا، لوگ عزت و احترام سے پیش آئیں گے۔ انتقال شدہ والدین کی بخشش و مغفرت کے لیے آیت الکرسی کو 101 مرتبہ پڑھ کر اس کا ثواب والدین کو بخش دے تو انشاءاللہ تعالیٰ والدین کو بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ بھی اس کے آیت الکرسی کے بے شمار فوائد ہیں، بے شمار فضیلتیں ہیں، جو کہ ایک چھوٹی سی نشست میں، چھوٹی سی ویڈیو میں بیان نہیں کی جا سکتی۔ بہرحال آج کی ویڈیو میں یہی ختم کرتا ہوں۔ مجھے امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اگر ابھی تک نہیں کیا تو اب کر لیجئے، یہ بالکل فری ہے، اور اگر آپ سبسکرائب کر لیں گے تو آئندہ بھی آپ کو اس طرح کی اسلامک ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، اس وقت تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔